जी अस्सलाम वालेकुम। लेट अस स्टार्ट। आज की जो हम बात करेंगे वो है हमारा नया चैप्टर जो शुरू करने वाले हैं, वो है साइकोलॉजी के रिलेटेड, जिसको हम एजुकेशनल साइकोलॉजी के टाइटल से पढ़ेंगे। आज हमारा जो पहला जो पार्ट होगा उसके अंदर हम एजुकेशनल साइकोलॉजी क्या है, इसकी वर्थ क्या है, इसका स्कोप क्या है और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है हमारे एजुकेशनल सिनेरियो में। तो हम प्रोसीड करते हैं अपनी जो है वो स्लाइड्स की तरफ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको स्क्रीन पे कुछ दाग तो नजर नहीं आ रहे हैं? ये थोड़ा सा मुझे बता दें कि कुछ पिन्स जो हैं लग गई थी यहाँ पर। क्लियर नाउ? जी, आज जो हमारा जो पहला पार्ट है, जैसे कि मैंने बताया, इंट्रोडक्शन ऑफ साइकोलॉजी, जिसको हम एजुकेशनल प्रोस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे। आए इसके ऊपर थोड़ा सा देखते हैं। ग्रीक वर्ड है जी, दो वर्ड से मिलकर बना है, साइको एंड लोगोस। साइको मीन सोल और लोगोस मीन साइंस, द साइंस ऑफ सोल। एक्चुअली इसका हम जब लिटरली मीनिंग करते हैं, इसका बामुहावरा जो या उसको हम वर्ड उसके एग्जैक्टली जब ट्रांसलेट करते हैं इंग्लिश के अंदर, तो इट बिकम्स साइंस ऑफ सोल। अच्छा, जब हम इसको टर्मिनोलॉजी के हिसाब से देखते हैं या लेटेस्ट रिसर्च के नतीजे में जो इसकी डेफिनेशन डेवलप हुई है उसको देखते हैं, तो हम उसमें देखते हैं कि ये साइंटिफिक स्टडी है ह्यूमन बिहेवियर की। उस बिहेवियर को कुछ स्कूल ऑफ थॉट्स या कुछ मकातब फिक्र जो हैं वो ऑब्जर्व एवल बिहेवियर कहते हैं, और कुछ कहते हैं ये हर तरह के बिहेवियर का है। कुछ कहते हैं कि ये गैर इरादी जो फेल हैं उनकी साइंस है। कुछ कहते हैं ये जो इरादी फेल हैं, कॉन्शियसनेस से जिनका हमारे से ताल्लुक है, ये वो वाले हैं। हम इसको यही कह सकते हैं कि ये बिहेवियर की स्टडी है इन जनरल वर्ड्स में, और इसके अंदर हम बहुत सारी चीजों को जो बिहेवियर ह्यूमन बिहेवियर से रिलेटेड हैं उनको हम स्टडी करते हैं और साइंटिफिक स्टडी करते हैं। अब जी, अगर हम इसको एजुकेशनल साइकोलॉजी के अंदर देखें तो हम ये कह सकते हैं कि ये एजुकेशनल साइकोलॉजी जो है ना, ये हम इन दो टर्म्स को इकट्ठा कर लेंगे। एजुकेशन का मतलब जो है वो है मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। जब आप किसी के रवैये में तब्दीली लाते हैं तो आप एजुकेशन जो है उसकी तारीफ करते हैं कि आप एजुकेशन दे रहे हैं, और उस रवैये में तारीफ जो उस रवैये के अंदर तब्दीली या उसके अंदर मॉडिफिकेशन जो है या चेंज जो है वो कैसे लानी है, कैसे आसानी से लाई जा सकती है, किस तरह अच्छी तरह लाई जा सकती है या किस तरह बेहतर तरीके से लाई जा सकती है, इस चीज का जो तय करती है वो साइकोलॉजी करती है। क्यों? क्योंकि साइकोलॉजी जो है ना वो ह्यूमन बिहेवियर की साइंस है, ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी है। तो ह्यूमन बिहेवियर जिसको मॉडिफाई करना है एजुकेशन ने, तो साइकोलॉजी का उसके साथ क्या ताल्लुक हो गया कि वो उस मॉडिफिकेशन के अंदर हेल्प इस तरह करेगी कि बताएगी कि इस रवैये के अंदर तब्दीली किस तरह लाई जा सकती है, किस तरह मुनासिब तब्दीली लाई जा सकती है, किस तरह से जो है वो देरपा तब्दीली लाई जा सकती है, या मॉडिफिकेशन जिसको हम कर रहे हैं वो मौसर अंदाज से किस तरह लाई जा सकती है, या उसके अंदर थ्रेट्स जो हैं वो क्या क्या हैं। अगर किसी खास शख्स के रवैये की हम बात कर रहे हैं तो हमें किन खास पहलुओं को देखना पड़ेगा उस तब्दीली को लाने में। कुछ लोगों ने इसको डिफाइन किया है, वो आप जरा देख लें। ये क्रो एंड क्रो, सबसे पहले इसको देखते हैं कि एजुकेशन साइकोलॉजी जो है ना वो जनाब क्या करती है, लर्निंग के एक्सपीरियंसेस जो हैं उनको डिस्क्राइब करती है और एक्सप्लेन करती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि साइकोलॉजी जो है ना, एजुकेशनल साइकोलॉजी जो है ना, इसका ताल्लुक एजुकेशनल सिचुएशन से है। ये अगर किसी एक खास इंसान के बिहेवियर की बात करेगी तो वो एजुकेशनल सिचुएशंस में, एजुकेशनल कॉन्टेक्स्ट में इसकी बात करेगी। अब देखें इसके आगे पील जो है ना वो क्या कहते हैं।
एजुकेशनल साइकोलॉजी इज द साइंस ऑफ एजुकेशन। ये बड़ा जर्नल और ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट में इन्होंने बात की है कि ये एजुकेशन की साइंस है। अब अगर हम कहेंगे ये एजुकेशन की साइंस है तो भाई एजुकेशन क्या है? एजुकेशन क्या है जी कि आप रवैये में मुस्बत तब्दीली लेके आते हैं, तो वो तालीम है। अब अगर हम एजुकेशन और एजुकेशनल साइकोलॉजी को इकट्ठा करके देखें तो हम कह सकते हैं कि ये एक ऐसी अटेम्प्ट है जो कि मोल्ड और शेप करती है बिहेवियर को। किसके बिहेवियर को? स्टूडेंट्स के बिहेवियर को। और स्टूडेंट कौन होते हैं? जो लर्निंग एनवायरनमेंट का, लर्निंग प्रोसेस का जो मरकज होते हैं, मरकजी किरदार होते हैं, वो स्टूडेंट्स होते हैं। ये इसका मकसद क्या होता है? इट्स एम्स एट प्रोड्यूसिंग डिजायरेबल चेंजेस इन देम फॉर ऑल अराउंड डेवलपमेंट ऑफ देयर पर्सनैलिटीज। हम किसकी बात कर रहे हैं? एजुकेशन की बात कर रहे हैं कि असल में ये रवैये में के अंदर मोल्ड करना रवैये को, या उसके अंदर तब्दीली लाना, या उसको शेप करने से एजुकेशन का ताल्लुक होता है। नाउ द एसेंशियल नॉलेज एंड स्किल टू डू दिस जॉब सेटिस्फैक्टरी इज सप्लाइड बाय एजुकेशनल साइकोलॉजी। कि उस रवैये के अंदर जो तब्दीली आप लेके आ रहे हैं ना जी, वो तब्दीली किस तरह मौसर अंदाज से लेके आनी है, इस चीज का तय कौन सी चीज करती है, कौन सा डिसिप्लिन करता है, कौन सी साइंस करती है, वो साइकोलॉजी होती है। लास्ट में एक लाइन लिखी है बड़ी जबरदस्त किस्म की, इसको जरा देखिएगा। एजुकेशनल साइकोलॉजी हेल्प्स द टीचर टू अंडरस्टैंड द डेवलपमेंट ऑफ हिज स्टूडेंट्स, द रेंज एंड लिमिट्स ऑफ देयर कैपेसिटीज, द प्रोसेसेस बाय व्हिच दे कैन लर्न एंड देयर सोशल रिलेशनशिप। ये सारे के सारे इसके कंपोनेंट हैं, इसके एरियाज हैं कि आप एक टीचर जो है ना होते हुए वो स्टूडेंट की डेवलपमेंट के फेजेस को, उसकी ग्रोथ के फेजेस को समझता है, उसकी डेवलपमेंट के फेजेस को समझता है, उनकी रेंज को समझता है, उनकी लिमिट्स को समझता है, उनकी कैपेसिटीज को समझने में ये मदद देती है एजुकेशनल साइकोलॉजी। और ये समझने में मदद देती है कि वो सीखते कैसे हैं, लर्न कैसे करते हैं, और उनके सोशल रिलेशनशिप जो है ना वो कैसे डेवलप होते हैं माहौल के साथ, सोसाइटी के साथ, अपने पेयर्स के साथ। नाउ अब हम आगे इससे फर्दर प्रोसीड करते हैं, उन्हीं डेफिनेशन से हट के नेचर एंड स्कोप की बात करेंगे एजुकेशनल साइकोलॉजी की। तो अब तक मुझे यहाँ पर बता दें कि साइकोलॉजी जो है, आप इसको एक नजर रिपीट कर लेते हैं एक दफा। साइकोलॉजी जो है एक्चुअली ये क्या है जी? ये हमारे ह्यूमन बिहेवियर जो है उसकी स्टडी है, उसकी साइंस है, और इसको सोल, साइंस ऑफ सोल भी कहा जाता है, सोल की साइंस भी कहा जाता है। और जब हम एजुकेशनल साइकोलॉजी की बात करते हैं तो ये दो लफ्जों का महवर बन जाती, दो लफ्जों का मुरक्कब बन जाती है, एजुकेशन और साइकोलॉजी। एजुकेशन क्या है? रवैये के अंदर तब्दीली या रवैये को शेप करना या उसको मॉडिफाई करना का नाम जो है ना, किस काम के लिए क्यों मॉडिफाई करना कि उसके अंदर डिजायरेबल चेंजेस लाई जा सकें, तो ये है हमारी एजुकेशन। जबकि वो चेंजेस कैसे लानी है, वो पूरे प्रोसेस को बयान करना कि वो तब्दीलियां लाई कैसे जाएंगी, उसका प्रोसेस क्या होगा लाने का, उसका तरीका क्या होगा, कौन से फैक्टर्स को मद्देनजर रखना होगा, किन चीजों का परहेज करना होगा, किन चीजों को ज्यादा लागू करना होगा, इन सारी चीजों के बारे में हमें कौन सी चीज बताती है? साइकोलॉजी बताती है। सो साइकोलॉजी का अप्लाई कर देना लर्निंग प्रोसेस में या उस प्रोसेस में जिसमें ह्यूमन बिहेवियर शेप हो रहा है, ये एजुकेशनल साइकोलॉजी है। इसको हमने हर स्टेप पर मद्देनजर रखना है। इस तारीफ को फिर जाके हमें ना इसकी अप्लाई करने में मसला होगा, ना इसके स्कोप को तय करने में मसला होगा, ना इसकी इंपॉर्टेंस को शो करने में मसला होगा। लेट्स सी जनाब, अब हम बात करते हैं इसकी नेचर की। ये मैंने बड़ा डिटेल में जो चीज बताई है उसको यहाँ पर लिखा भी हुआ है, ताकि ये जब स्लाइड्स आपके पास जाएंगी तो जनाब ये आपने इसको एक नजर पढ़ेंगे तो ये आपको हर चीज जो है ना क्लियर हो जाएगी। मैं इसके ऊपर मजीद बात नहीं करूंगा क्योंकि हमने आगे थॉट्स के ऊपर भी जाना है। ये वही चीज है जो हम पीछे डिस्कस कर रहे हैं, इसमें सच कोई केमिस्ट्री नहीं है। नाउ मैं इसकी बात करूंगा सिंपली इम्पैक्ट्स की, कि ये जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है इसमें हम ना कुछ पॉइंट्स लिखे हैं मैंने, उनको हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे कि ये किस तरह से इम्पैक्ट करते हैं हमारे लर्निंग प्रोसेस को। ह्यूमन बिहेवियर, सबसे पहले ये ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर इम्पैक्ट करती है कौन? एजुकेशनल साइकोलॉजी। कैसे करती है? तो ये तो साइंस ही वही ह्यूमन बिहेवियर की है, इंसानी बिहेवियर की साइंस है। अगर हम एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हम जान पाते हैं कि हमने किसी स्टूडेंट का पॉजिटिव बिहेवियर कैसे डेवलप करना है, उसका नेगेटिव बिहेवियर अगर सामने आ रहा है
تو اس کی وجہ تلاش کرنی ہے کہ وہ کیوں ایسا نیگیٹو بیہیویئر شو کر رہا ہے. اگر اس کی کاز کا ہمیں پتہ لگ گیا, پھر ہم نے اس کی ریمیڈی طے کرنی ہے. اب جب ہم نے ریمیڈی طے کرنی ہے تو ہمیں نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ ریمیڈی اس کے لیے قابل قبول ہوگی کہ نہیں قابل قبول ہوگی. یہ جو ہم حل سوچ رہے ہیں, سولوشن سوچ رہے ہیں, یہ اس کے لیے فائدہ مند ہوگا یا زیادہ نقصان دہ ہوگا. یہ ساری چیزوں کو ہم طے کرتے ہیں. دوسرے نمبر پر پوائنٹ ہے کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بیہیویئر کی اسٹڈی ہے تو یہ ہمیں گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے بارے میں بتاتی ہے. ایک اسٹوڈنٹ ہے جو ہمارے پاس ہمارے لرننگ سائیکل کا ایک حصہ ہے, ہم جب تک اس کی ایج کا حساب کا نہیں دیکھیں گے, جب تک ہم اس کے مینٹل لیول کو نہیں دیکھیں گے, جب تک ہم اس کی گروتھ کے فیکٹرز کو, جن پروسیسز سے وہ گزر رہا ہے, اس کے وہ بچے سے اڈلٹ ہوڈ میں جا رہا ہے, ٹین ایجز سے وہ آگے جو ہے وہ اڈلٹ ہوڈ میں جا رہا ہے, یا چائلڈ ہوڈ سے ٹین ایجز میں جا رہا ہے, تو جو تبدیلیاں اس کے اندر رونما ہو رہی ہیں, ہم نے ان کو جب تک مد نظر نہیں رکھیں گے, ہمارا جو لرننگ پروسیس ہے وہ اس حد تک کامیاب نہیں ہوگا. جب ہم ان چیزوں کو مد نظر رکھیں گے تو ہم اپنی ٹیچنگ اسٹریٹجیز میں ان چیزوں کو اپلائی کریں گے کہ جی چھوٹا بچہ ہے تو اس کو کیسے پڑھانا ہے, بچہ جو ہے کس فیز سے گزر رہا ہے, اس کے ساتھ کس لینگویج اور کس سٹینڈرڈ کی بات کرنی ہے, کس طرح سے بات کرنی ہے, اس گروتھ کے اسپیسیفک پیریڈ میں اس کی ضرورتیں کیا ہیں, اس کی پسند یا ناپسند کیا ہے, اس کو کس چیز کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں ہم ایجوکیشنل سائیکالوجی میں دیکھتے ہیں. پھر آ گیا جی ہمارا لرننگ پروسیس. تو لرننگ پروسیس کو کے اندر چاروں چیزیں آتی ہیں, جس میں ٹیچر بھی آتا ہے, اسٹوڈنٹ بھی آتا ہے, انسٹرکشن بھی آتی ہے, میتھڈالوجی بھی آتی ہے, آپ کا کنٹینٹ بھی آتا ہے. تو یہ ساری چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہے, ہوتا ہے ایجوکیشنل سائیکالوجی میں. اس کی وجہ دیکھنی ہوتی ہے. تو اس کے اندر ہم نے ساری پروسیس کو, اچھا اس میں نا غیر ضروری چیزیں نہ لکھیں ادھر. میں پھر جب وہ میسج پہ آتا ہوں تو میں ایک دفعہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہوں. فائن, یہ چیٹ باکس میں جو ہے وہ میسیجز جو ہے نا ارریلیونٹ پلیز جو ہے نا وہ نہ ڈالیں. فائن, اس میں نا ہم لرننگ پروسیس کی بات کر رہے تھے کہ اس کے اندر جی ٹیچر بھی شامل ہے اور اسٹوڈنٹ بھی شامل ہے, ہمارا انوائرمنٹ بھی شامل ہے, ہمارا کنٹینٹ بھی شامل ہے, ہماری میتھڈالوجی بھی شامل ہے. اب ہمارا مقصد کیا ہے ایجوکیشنل سائیکالوجی کا, کہ ہم نے ایجوکیشن کے ذریعے اسٹوڈنٹ کا بیہیویئر جو ہے وہ جو موڈیفائی کرنا ہے, اس کی بیہیویئر کو شیپ کرنا ہے. لیکن اب اس شیپ کرنے کے مؤثر انداز کو ہم نے طے کرنا ہے ایجوکیشنل سائیکالوجی کی مدد سے. تو اب اس کو بیان کرنا کوائٹ ویری سمپل کہ لرننگ پروسیس کے ساتھ ایجوکیشنل سائیکالوجی کا کیا تعلق ہے, لرننگ پروسیس پر ایجوکیشنل سائیکالوجی کا جو ہے وہ امپیکٹ کیا ہے, اس کا اثر کیا ہے. تو جتنا اچھا ایک ٹیچر کو پتا ہوگا اسٹوڈنٹ کی نیڈز کے بارے میں, اس کی گروتھ کے بارے میں, اس کی بیہیویئر کے بارے میں, وہ اتنا اچھا پڑھا سکتا ہے. جتنا اچھا اسے میتھڈالوجی جو ہے نا کا پتا ہے, میتھڈالوجی کا پتا ہے کہ یہ والی میتھڈالوجی کس لیول کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہتر ہے, کس انٹرسٹ کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہتر ہے, کس لیول کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہتر ہے, تو وہ اسی طرح سے اس کو اپلائی کرے گا. تو ایجوکیشنل سائیکالوجی جو ٹیچر کو ایک انسائٹ دے رہی ہے, اس کو علم دے رہی ہے کہ آپ نے کس طرح سے اور کون سے جو ہے نا طریقے کے ساتھ اسٹوڈنٹ کی ہیبٹس کو معلوم کرنا ہے, انٹرسٹ کو معلوم کرنا ہے, اور یہ طے کرنا ہے کہ میں نے کیا چیز کب پڑھانی ہے, کب ان کو فریش کرنا ہے, کب ان کو جوک سنانا ہے, کب ان کو جو ہے وہ کوشچن کرنا ہے, کب ان کی اسسمنٹ لینی ہے. تو یہ سارے کا سارا اس کو امپیکٹ کر رہا ہے. پھر ہمیں ایجوکیشنل سائیکالوجی یہ بھی بتاتی ہے کہ انوائرمنٹ جو ہے نا جس کے اندر اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہیں, جس کے اندر اسٹوڈنٹ رہ رہے ہیں, اور ہیڈیٹری جو ہے نا وہ رول جو وراثت میں ان کو چیزیں ملی ہیں, ان کا امپیکٹ جو ہے نا جی یہ لرننگ پروسیس پہ کیسے ہے, اس کو آپ پازیٹیولی کیسے یوز کر سکتے ہیں. یہ ہمیں پہلے بتاتی ہے کہ انوائرمنٹ کا اثر ہوتا ہے لرننگ پروسیس پر, اسٹوڈنٹ کے بیہیویئر پر, اسٹوڈنٹ کی گروتھ پر, اسی طرح ہیڈیٹری فیکٹرز کا بھی ہوتا ہے. پھر وہ ہمیں بتاتی ہے کہ ان چیزوں کو آپ پازیٹیو لرننگ پروموٹ کرنے میں کیسے استعمال کر سکتے ہیں. اگر ایک کلاس کا انوائرمنٹ بہت انکریجنگ ہم نے بنایا ہوا ہے, جہاں پر کوئی اسٹوڈنٹ اگر کوشچن کرتا ہے تو اس کو انکریج کیا جاتا ہے, ڈسکریج نہیں کیا جاتا, تو ہم کہیں گے کہ پازیٹیو انوائرمنٹ جو ہے نا وہ ڈسکشن کو فروغ دے رہا ہے, شیئرنگ آف نالج کو فروغ دے رہا ہے, تو وہ پازیٹیو امپیکٹ ڈال رہا ہے. اور اگر اسی طرح انوائرمنٹ ایسا ہو کہ کوئی بچہ تھوڑا سا غلط جواب دے دے
तो टीचर समेत और स्टूडेंट समेत हर बंदा उसके ऊपर हंसना शुरू कर दे, तो फिर क्या होगा कि हम कहेंगे कि हमारा जो इन्वायरमेंट है ना जी वो कंड्यूसिव नहीं है, वो प्रोटेक्टिव नहीं है, और वो प्रोड्यूसिव नहीं है, प्रोडक्टिंग नहीं है, एंड देन वो जो है वो पॉजिटिव नहीं है, इसलिए वो लर्निंग के ऊपर एक चेक लगा रहा है। एंड देन असल में एजुकेशन जो है वो बिहेवियर की मॉडिफिकेशन क्यों करती है, क्यों करता है बिहेवियर की मॉडिफिकेशन, ताकि एक जो शख्सियत है, एक इंडिविजुअल है, वो सोसाइटी के अंदर एडजस्ट हो सके, वो सोसाइटी के अंदर खुद को एब्जॉर्व कर सके, अडेप्ट कर सके। तो ये सारी की सारी जो साइंस है, जो हमारी, जिसको हमने एजुकेशनल साइकोलॉजी कहा है, ये जब बिहेवियर में तब्दीली की बात करती है तो उसका मकसद ये है कि वो स्टूडेंट की पर्सनैलिटी को वो चाहती है कि वो सोसाइटी के अंदर एडजस्ट हो जाए, और उसको एडजस्ट होने के मीन्स बताती है, उसको एडजस्ट बेहतर अंदाज में एडजस्ट होने के मीन्स बताती है, और इस तरह ये इस पर भी इम्पैक्ट करती है। फिर हमें एजुकेशनल साइकोलॉजी से जो है ना जी इंडिविजुअल डिफरेंसेस का पता लगता है, कौन सा स्टूडेंट माइंड का कितना शार्प है, कौन सा स्टूडेंट जो है वो ऑडिटरी लर्नर है जो सुनकर सीखता है, कौन सा लर्नर है जी जो विजुअल लर्नर है, कौन सा ऐसा स्टूडेंट है जिससे क्वेश्चन आंसरिंग का के जो प्रोसेस है उससे गुजर कर उसकी लर्निंग स्ट्रेंथन हो जाती है, कौन सा स्टूडेंट है जिसके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है, कौन सा स्टूडेंट है जिसकी मेंटल सिकनेस है, कौन सा स्टूडेंट है जो बहुत ज्यादा काम करके अगर थोड़ा सा ज्यादा बर्डन दिया जाए तो वो एनॉयंस फील करता है। तो ये सारे के सारे इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, उसकी इंटरेस्ट का फर्क, उसकी मेंटल ग्रोथ का फर्क, उसके एनवायरनमेंट का फर्क, इन सारी चीजों के बारे में हमें जो इल्म फराहम करती है वो एजुकेशनल साइकोलॉजी करती है, जिसकी बुनियाद पर हम मुख्तलिफ थीरीज पढ़कर, जिसकी बुनियाद पर हम मुख्तलिफ रिसर्च पढ़कर इन इंडिविजुअल डिफरेंसेस को अपनी क्लास में मौजूदगी को यकीन बनाते हैं कि ये हमारी क्लास में मौजूद है, और हम पढ़ाने के दौरान इनका ख्याल रखते हैं कि इन डिफरेंसेस की वजह से किसी स्टूडेंट की लर्निंग कम ना हो। लिहाजा हम ऐसी टेक्नोलॉजी और ऐसी मेथोडोलॉजी यूज करते हैं कि तमाम के तमाम इंडिविजुअल डिफरेंसेस वाले जो स्टूडेंट हैं उनकी जो है नीड्स वो कैटर हो सके। नेक्स्ट है जी गाइडेंस एंड काउंसलिंग। सो इसकी बुनियाद पर हम स्टूडेंट को गाइड करते हैं। जब एक टीचर जो साइकोलॉजी एजुकेशनल साइकोलॉजी को अप्लाई करता है वो स्टूडेंट के इंटरेस्ट को जान लेता है, स्टूडेंट के एप्टीट्यूड को जान लेता है, किसको किस चीज में पसंद है, किस चीज के नापसंद है, इसका मैथ्स अच्छा है या इसका बायो अच्छा है। इसी बुनियाद पर वो स्टूडेंट्स को गाइड करता है, काउंसलिंग करता है कि फ्यूचर आपका ये है, इस फ्यूचर में जाएं। फिर साइकोलॉजी की बुनियाद पर कुछ साइको टेस्ट बुनियाद पर आप फैसला करते हैं कि स्टूडेंट का इंटरेस्ट ये है, या इसका थिंकिंग का जो मोड है, थिंकिंग का इसकी डिस्पोजिशन है, जिसकी बुनियाद पर ये सोचता है वो ये है, पॉजिटिव चीजों को ज्यादा सोचता है, नेगेटिव चीजों को ज्यादा सोचता है। मोटिवेशन जो है इसको किस किस्म की चाहिए है, पैसों को मोटिवेशन के तौर पर कबूल करता है या एप्रिसिएशन को मोटिवेशन के साथ कबूल करता है। ये कुछ चीजें हैं जी तो जिसको मैंने डिटेल में जिक्र किया। अब देखें कि ये जो स्कोप है ये पूरे की पूरी डायग्राम जो है ना स्कोप को बयान कर रही है। इसको हम जो है ना जी वो कह सकते हैं कि ये हमारा जो है जी एक डायग्राम के जरिए बयान हो रहा है स्कोप ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजी। ये देखें जी लर्निंग एक्सपीरियंसेस को भी एजुकेशनल साइकोलॉजी के कंपोनेंट है, या हम कह सकते हैं कि इसको भी एजुकेशनल साइकोलॉजी इम्पैक्ट करती है। फिर ये स्टूडेंट्स को या लर्नर को भी इम्पैक्ट करती है, कैसे इम्पैक्ट करती है कि उसकी आदत का हमें बताती है, इंटरेस्ट का हमें बताती है, उसके रवैयों का बताती है, मुस्बत रवैयों का। अगर कोई उसने किसी खास सिचुएशन के अंदर कुछ ऐसा बिहेव किया है जो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, उसकी कॉज का हमें पता लग सकता है। देन ये टीचर देखें कि ये टीचर की को नॉलेज फराहम करती है स्टूडेंट को जानने का, लर्निंग प्रोसेस की कमियों को जानने का, लर्निंग प्रोसेस में बेहतरी लाने का। ये लर्निंग प्रोसेस है, ये लर्निंग एक्सपीरियंसेस हैं, एंड ये लर्निंग सिचुएशंस या एनवायरनमेंट जो है ना जी उनके अंदर भी ये हमें बताती है कि जो है आप जो है वो किस तरह से जो है ना वो तब्दीली ला सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि एनवायरनमेंट को आप कैसे यूज कर सकते हैं बेहतर एजुकेशनल उसके लिए। एंड नाउ नेक्स्ट लेट्स मूव। ये आगे हैं जी हम उसी डिटेल पर जो पिछले हमने उसके अंदर पढ़ी स्लाइड के अंदर। लेट मी गिव 1 मिनट।
جی اب یہ دیکھیں کہ اس کے اندر وہ جو ڈایاگرام ہم نے دیکھی اسی کو اب یہ یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ لرنر جو ہے اس کے ساتھ ایجوکیشنل سائیکالوجی کا کیا تعلق ہے، لرننگ پروسیسز کے ساتھ کیا تعلق ہے، لرننگ ایکسپیرینسز کے ساتھ کیا تعلق ہے. تو ہم نے اس میں جو پیچھے ان ڈیپتھ 5-6 پوائنٹس پڑھے ہیں ایکچولی وہی اس کے ریلیٹڈ ہے، باقی ان ڈیٹیل یہاں پر لکھ دیا گیا ہے. So it would be very convenient for you people to read it out in a very simple language. It has been written. کوئی کیمسٹری نہیں ہے اس کے اندر. لرننگ پروسیسز کو یہاں پر آپ دیکھیں، اس کو تھوڑا سا میں اس کو ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں کسی ایک کو حصے کو. This is the second area of educational psychology, and though the subject does not directly connect itself with the problem of what to teach and what the learning experience to provide the learner. آیا کہ لرننگ ایکسپیرینسز جو ہیں وہ کس قسم کے، یعنی کہ میتھڈالوجی کس قسم کی دی جائے اور کیا پڑھایا جائے، اس کا براہ راست جو ہے نا وہ ایجوکیشنل سائیکالوجی اٹ از ہیز دا ریسپانسبلٹی آف سجیسٹنگ دا ٹیکنیکس آن ایکوائرنگ لرننگ ایکسپیرینسز. یہ ان ٹیکنیکس کے بارے میں ہمیں تجویز دیتی ہے، سجیسٹ کرتی ہے کہ ہم نے کون سے لرننگ ایکسپیرینسز کرنا اور ان کے کیا فوائد ہیں. Educational psychology helps in deciding the kinds of learning experience desirable at different stages of growth and development of learners so that these experiences can be acquired with a greater ease and satisfaction. اب وہی بات کہ وہ جو ہے ایجوکیشنل سائیکالوجی ہمیں بتاتی ہے کہ کس درجے کے، کس سٹیج آف گروتھ کے اسٹوڈنٹ کے لیے کون سے لرننگ ایکسپیرینسز، کون سے میتھڈز جو ہیں وہ بہتر ہیں. کس مقصد کے لیے بتاتی ہے؟ تاکہ ان کی لرننگ جو ہے وہ زیادہ سیٹسفیکشن اور ایز کے ساتھ ہو سکے. اسی طرح لرننگ پروسیس کے اوپر بتایا گیا ہے، اس کو آپ یو ول ریڈ آؤٹ دا گیون تھنگس. یہ لرننگ سچویشن اور انوائرمنٹ کے اوپر، یہ ٹیچر کے اوپر کہ یہ ٹیچر کو جو ہے وہ کس طرح مدد فراہم کرتی ہے، اس کو میں تھوڑا سا ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ از دا ٹیچر. It emphasizes the need of knowing the self for teacher to play his role properly in the process of education. سب سے پہلے یہ ایک ٹیچر کو خود اپنے بارے میں مدد فراہم کرتی ہے جاننے کی کہ آپ کیا ہیں. یہ ڈسکس کرتی ہے موٹیویشن، انیگزیٹی، کانفلیکٹس، ایڈجسٹمنٹ لیول اینڈ اسپائریشن وغیرہ. اس کو یہ ڈسکس کرتی ہے ٹیچر کے حوالے سے بھی، لرننگ پروسیس کے حوالے سے بھی، اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بھی. Moreover, it throws light on essential personality traits, interests, aptitude, characteristics of effective teaching. یہ ساری چیزوں کو بیان کرتی ہے اور ان ساری چیزوں کا فائدہ جو ہے وہ ہمیں یہی ہوتا ہے کہ ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں ایجوکیشنل سائیکالوجی جو ہے جی اس کا کیا فائدہ ہے ہمارے لرننگ ایکسپیرینسز. اب یہ جو ہم نے نیکسٹ پڑھنا ہے نا جی، وہ ہم نے پڑھنے ہیں اسکولز آف تھاٹس سائیکالوجی کے. اب یہاں تک ہمیں جو طے کیا ہم نے وہ یہ طے کیا کہ ایجوکیشنل سائیکالوجی کیا ہے. ایجوکیشنل سائیکالوجی کا تعلیم کے اوپر اثر کن کن ایریاز میں ہو سکتا ہے، اس کو ذرا ریفلیکٹ کریں. اور ان کا 5 چیزیں، لرنر، ٹیچر اینڈ لرننگ ایکسپیرینسز، لرننگ سچویشنز، ان کے اوپر ایجوکیشنل سائیکالوجی کس طرح اثر انداز ہو سکتی ہے. اس کو ذرا سوچئے گا. وی آر ہیونگ اے 5 منٹ بریک. اس کے بعد دوبارہ سے ہم یہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں. تو جائیے گا نہیں، صرف اپنی بکس دیکھیں، اپنی نوٹس دیکھیں، نوٹ ٹیکنگ جو آپ کر رہے ہیں اس کو دیکھیں، اینڈ دین وی ول انشاءاللہ پروسیڈ فردر. ہم اس کو دوبارہ پروسیڈ کریں گے اسکولز آف تھاٹس سے. السلام علیکم ایوری باڈی. وی آر بیک. اٹینڈنس مارک کر دیں اپنی چیٹ باکس میں کون کون بیک ہو گئے ہیں. ہمیرا یو آر دا فرسٹ اگین. ویلکم اگین. نعیم از دیئر، اقبال حسین، شاہدہ، انم، اشرف، حماد، سمیرہ. خانسا saying yes. سمیع اللہ saying yes. سنم yes. فریحہ غفور جو ہیں یہ آ گئی ہیں. عائشہ واپس آ گئی ہیں.
Okay ji, most of you have returned after break. अच्छा, अब ना साइकोलॉजी के बारे में ना हमने बात करनी है. एक्चुअली ये जो चैप्टर है ना, इसके अंदर थीरीज बहुत है. इसके अंदर आपको बड़ा मैथमेटिकल वे में ना कॉन्सेप्ट्स देखने हैं. आपने कॉन्सेप्ट्स जिसका किसी थीरी के बारे में बन गया और चंद एक उसके मेजर पॉइंट्स का पता लग गया, तो कम से कम आप उसके ऊपर होने वाले किसी भी एमसीक्यूज को जो है वो छोड़ेंगे नहीं. तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो है ना वो आपके हैं स्कूल्स ऑफ थॉट. ये जिनको आप देख रहे हैं अभी अपने सामने, इसको एक नजर यहाँ से देखते हैं. ये है बेसिक जो है ना, सबसे पहले स्ट्रक्चरलिज्म जो है, इट इज क्वाइट इम्पोर्टेंट एंड बेसिक स्कूल, जिससे हमारा जिस स्कूल ऑफ थॉट, एक्चुअली आप लोगों को पता ही है कि ये मकातब फिक्र को कहते हैं कि कौन से पर्सन, कौन से अहम फिगर्स जो है ना जी, वो साइकोलॉजी के बारे में अपने क्या व्यूज रखते हैं, और जो एक जैसे व्यूज रखते हैं वो मिलकर एक नुक्ता नजर या एक मकतबा फिक्र बनाते हैं. फिर फंक्शनलिज्म है, बिहेवियरलिज्म है, फिर सिगमंड फ्राइड का जो है साइको एनालिसिस है, गेस्टाल्ट स्कूल ऑफ थॉट है, एंड ह्यूमनिस्टिक स्कूल ऑफ थॉट है, एंड एग्जिस्टेंशियल जो है ना ये स्कूल ऑफ थॉट भी है. ये हमने इनको एक एक करके आज डिस्कस करना है. आज हम इन तीन की बात करेंगे, स्ट्रक्चरलिज्म, फंक्शनलिज्म एंड बिहेवियरिज्म. आपने जो उसको सुनना है ना जी, जो जिस चीज को अब हम पढ़ने जा रहे हैं, आपने उसको सुनना जो है वो ये है कि इनके आपने बेसिक एजम्पशन देखनी है कि बेसिक एजम्पशन जो है ना वो क्या है एक खास स्कूल ऑफ थॉट की, वो कहता क्या है. देन उसके बाद आपने उनके डिफरेंसेस को नोट करने हैं कि एक स्कूल जो है ना जी ये दूसरे स्कूल से डिफरेंट कैसे है. तो सबसे पहले हम आ गए हैं स्ट्रक्चरलिज्म के ऊपर. ये विलियम वर्न जो है ना जी, उन्होंने विलियम वर्न जो है ना जी, इन्होंने ये स्कूल ऑफ थॉट की बुनियाद रखी, और असल में ही इज द पायनियर ऑफ यू मे से एजुकेशनल साइकोलॉजी. आप इसके हम सिर्फ इसको एजुकेशनल के हवाले से नहीं देखेंगे, हम ये भी कहेंगे कि ये जो पर्सन था ना, ही वाज अमंग द पायनियर्स ऑफ साइकोलॉजी. अच्छा, इसके अंदर ये साहब जो है ना, इनके बारे में एक चीज जो आपने याद रखनी है, इन्होंने ना जी एक लेबोरेटरी बनाई थी एक्सपेरिमेंट करने की साइकोलॉजी को या इंसानी बिहेवियर को जो है ना एक्सपेरिमेंट करने के लिए. इन्होंने ये एक लेबोरेटरी बनाई थी 1879 में. ये जो है जी इसका, इस लैब का नाम है, ये सिटी है, इसके अंदर ये लैब बनाई गई, और इन्होंने जो चीजें कहीं अब हम उनके बारे में एक एक करके बयान करते हैं. असल में स्ट्रक्चरलिज्म का बेसिक बिलीफ जो है वो ये है जी, स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ना, लफ्ज स्ट्रक्चर, ये जो बात करते हैं ना जी, ये ह्यूमन जो माइंड है ना जी, उसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं. ये कहते हैं कि असल में जो ह्यूमन माइंड जो है ना, ये कुछ प्रोसेसेस से मिलकर इसकी तश्कील हुई है. अगर हम उन प्रोसेसेस को या बेसिक यूनिट्स को तोड़ दें तो हम इंसानी बिहेवियर जो है उसकी स्टडी कर सकते हैं. ये कहते हैं कि इंसानी बिहेवियर छोटे छोटे यूनिट से, सब एक्सपीरियंसेस से, सब छोटे टुकड़ों से मिलकर बनते हैं, एक प्रोसेस के जरिए बनते हैं. अगर हम उनको तोड़ दें और देखें कि हर टुकड़े का दूसरे के साथ क्या ताल्लुक है, या हम उन टुकड़ों के ऊपर बात करें, उन यूनिट्स के ऊपर बात करें, तो हम जी इंसानी बिहेवियर की स्टडी कर सकते हैं. और इसी स्टडी का नाम ये कहते हैं कि ये जी हमारी साइकोलॉजी है. एंड यहाँ पर देखें, आर्ग्यूड दैट माइंड मस्ट बी स्टडी ऑब्जेक्टिवली एंड साइंटिफिकली. अब ये साहब इसके साथ ये भी कह रहे हैं कि जब स्टडी भी आपने करना है, उस प्रोसेस को तोड़कर स्टडी भी आपने करना है, और उसको ऑब्जेक्टिवली स्टडी करना है और साइंटिफिकली करना है. अब दोनों चीजें यहाँ पर ये कॉन्ट्रडिक्शन का बायस है. जब आप स्टडी आप कर रहे हैं, किसी और बंदे का माइंड आप स्टडी कर रहे हैं, और आप कहते हैं कि इसमें ऑब्जेक्टिविटी हो. ऑब्जेक्टिविटी क्या मतलब, आप ऑब्जेक्टिविटी से क्या मतलब लेते हैं कि जिसमें आप जो आपने देखा आप उसको बयान कर रहे हैं, आप उसके अंदर अपनी पर्सनल पसंद नापसंद, अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस को जगह नहीं दे रहे हैं. तो इसके साथ जैसे इनका तरीकाकार था, आप देखेंगे ऑब्जेक्टिविटी हासिल नहीं हो सकती. इसी तरह ये कहते हैं साइंटिफिकली जो है ना जी वो पढ़ना चाहिए. तो ऐसा हो सकता है, इज इट पॉसिबल
کہ آپ جو ہے ایک ایسی چیز کو اسٹڈی کریں جس کو آپ دیکھ نہیں سکتے, جس کو آپ چھو نہیں سکتے, اور آپ اس پہ سائنس اپلائی کر دیں. از اٹ پاسبل؟ ایسا نہیں ہو سکتا. سو اس کے جو چیزیں جو لمیٹیشنز ہیں اس کے اندر ہم ان کو دیکھیں گے. یہ بیسک ایزمپشن ہے جو اصل میں آپ نے یاد رکھنی ہے. مینٹل پروسیس کین بی بروکن ڈاؤن انٹو پارٹس ٹو انڈرسٹینڈ ہیومن بیہیویئر. یہ صاحب کہتے ہیں, یا یہ اسکول آف تھاٹ کہتا ہے کہ جو انسانی مینٹل پروسیس ہے نا, انسان کا جو مائنڈ ہے, آپ اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیں, پھر اس کی اسٹڈی کریں تو وہ ہیومن بیہیویئر کی اسٹڈی ہے, اور اس کو آپ سمجھ جاتے ہیں. The structure of various parts of human behavior can help to understand it. اس کا جو اسٹرکچر ہے بیہیویئر کے پارٹس کا, جو انسان کا بیہیویئر ہے اس کے مختلف چھوٹے حصے جن میں آپ اس کو توڑیں گے, اگر آپ ان کے اسٹرکچر کو سمجھ جائیں تو آپ انسانی بیہیویئر, ہیومن بیہیویئر کو سمجھ جاتے ہیں. فنکشن آف مائنڈ ریوالوز اراؤنڈ دا اسٹرکچر. مائنڈ کا جو بھی فنکشن ہے وہ اسٹرکچر کے گرد گھومتا ہے. جس طرح کا اسٹرکچر ایک خاص ایکشن, ایک خاص فنکشن کرے گا, ایک خاص پروسیس کرے گا, وہ اصل میں اس وجہ سے ہے کہ اس کو ایک خاص اسٹرکچر حاصل ہے. تو اس کی بنیاد پہ آپ اس بیہیویئر کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں. یہ بیسک ایزمپشن جو ہے نا جی, یہ آپ نے اصل میں یاد رکھنی ہے. اب اسٹرکچرلزم کے اوپر تھوڑا سا ایک کام اس بزرگ نے بھی کیا, ان کا نام ہے ٹچنر محترم. ان کو ہم دیکھتے ہیں, یہ وہاں کے اسٹوڈنٹ ہیں. یہ جو صاحب ہے جی, یہ وہاں کے اسٹوڈنٹ ہیں. یہ کہاں کے بھلا, کس جگہ کے؟ وہ جو لیب ہم نے ابھی بتائی آپ کو, کس نے بنائی تھی وہ لیب؟ ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیں کس نے بنائی تھی وہ لیب. ہاں جی, ولیم جو ہے نا اس نے بنائی تھی, WW ورنٹ. ٹھیک ہو گیا جی. یہ وہاں کے اسٹوڈنٹ تھے. انہوں نے کہا کہ جی ہیومن جو کانشیسنیس ہے نا جی, یہ بالکل ایسی بات ہے کہ اس کو آپ توڑ سکتے ہیں, لیکن یہ صاحب کہتے ہیں کہ ان کو آپ 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. جو بھی ایکسپیرینسز ہیں نا انسان کے کانشیسنیس کے, اس کے 3 حصے ہو سکتے ہیں. فزیکل سینسیشن جیسے لائٹس اور ساؤنڈس, ٹھیک ہے جی. افیکشن آف فیلنگس اور امیجز, میموری اینڈ ڈریمز. یہ کہتے ہیں سائیکالوجی کا رول جو ہے وہ ان تینوں ایلیمنٹ کو ڈسکرائب کرنے میں, پہچاننے میں بڑا اہم ہے, اور آپ جو ہے ان کو کمبائن کر کے, جو کانشیس ہے اس کے مائنڈ کو آپ کمبائن کر کے جو ہے نا جی اس کی اسٹڈی کر سکتے ہیں. ان تینوں حصوں کو اگر آپ جوڑ دیں تو آپ اس کی اسٹڈی کر سکتے ہیں. اس کی اپروچ جو ہے وہ اس کی نسبت کیسے تھوڑی سی ڈفرینٹ تھی, اس کو ہم اس لفظ سے بیان کریں گے, انٹروسپیکشن. اصل میں وہ جو ہمارے ورن صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب آپ کسی کے بیہیویئر کا مطالعہ کرتے ہیں نا تو آپ اس کی انٹروسپیکشن کرتے ہیں, یعنی کہ آپ اس کو آبزرو کرتے ہیں. اور جب آپ آبزرو کرتے ہیں تو اس کے اندر جو وہ رسپانسز دے رہا ہوتا ہے خاص سچویشنز کے اندر, اصل میں اس کا بیہیویئر ہوتے ہیں, اور آپ اس کے بیہیویئر کے ذریعے اس کی سول کو, اس کے انر کو آپ اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں. یہ انٹروسپیکشن ہے. اب یہ اس نے کیا کہا, اس نے اس کے ساتھ تھوڑا سا یہاں پر ڈس ایگری کیا, اور انہوں نے کہا کہ جو انٹروسپیکشن ہے یہ ایک معمولی کام نہیں ہے. اس کے لیے جو انٹروسپیکشن کر رہا ہے اس کو بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے, اور جس کی انٹروسپیکشن کی جا رہی ہے اس کو بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے. اب دیکھیں انٹروسپیکشن کیا ہے, looking inside oneself and try to describe what's going on, understanding oneself. ٹھیک ہے جی. اب آپ کسی کو, جس کو آپ انٹروسپیکٹ کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں اسے کہ آپ اب اپنی موجودہ دل کی کیفیت جو ہے, جو آپ فیل کر رہے ہیں یا آپ کے اندر جو چیزیں موجود ہیں, آپ ان کو بیان کریں, آپ ان کو پریزنٹ کریں. آپ یہ صاحب کہتے ہیں کہ ٹرینڈ آبزرورز انٹروسپیکٹڈ اینڈ رپورٹڈ واٹ دے ایکسپیرینس. صرف ٹرین بندے جو ہے نا جی, جو آبزرو اچھے طریقے سے ٹرین ہوں, وہی آبزرو کر سکتے ہیں. اینڈ ٹرائی ٹو فارمولیٹ جرنل تھیوریز بیسڈ آن دیئر سبجیکٹس رپورٹ, اور اسی کی بنیاد پر آپ نئی تھیوریز, نئی رپورٹس جو ہے نا جی وہ مرتب کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گئی جی بات. اب اس کو ذرا دیکھیں کہ یہ جو ہے ہمارا اسکول آف تھاٹ, اس کی بیسک ایزمپشن کیا ہے.
یہ اس کو ہم اسٹرکچرلزم کا نام دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جی ہیومن بیہیویئر کو پارٹس کے اندر توڑا جا سکتا ہے اور ان کو پڑھ کر اسٹڈی کر کے ہم ہیومن بیہیویئر کو پڑھ سکتے ہیں. اور اس کا ایک ٹیکنیک انہوں نے متعارف کروائی، وہ ہے انٹروسپیکشن، کہ آپ بیان کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کیا بیت رہی ہے اور آپ کسی اور کو بیان کرتے ہیں، کسی سائیکالوجسٹ کو بیان کرتے ہیں، کسی آبزرور کو بیان کرتے ہیں، اس کی بنیاد پر وہ جرنلائز کرتا ہے اور تھیریز جو ہے نا جی وہ بن جاتی ہیں. اب اسی اسکول آف تھاٹ کے اگینسٹ جو ہے نا جی کچھ اس کے اندر لمیٹیشنز تھیں. ٹھیک ہے جی، اس کے اندر سب سے بڑی لمیٹیشن یہ ہے کہ یہ موٹیویشن اور انڈیویجول ڈفرینسز جیسے ٹاپکس پہ بات نہیں کر سکتا، یہ ان ٹاپکس کو کور نہیں کرتا یہ اسکول آف تھاٹ. اور یہاں پر ایک بہت اہم چیز وہ یہ ہے کہ انٹروسپیکشن جو ہے نا جی وہ آبجیکٹو نہیں ہو سکتی. جب آپ نے کسی بندے نے اپنے اندر کی بات خود بتانی ہے اور پھر آپ نے اس کی بات سن کے خود جو ہے رپورٹس اور تھیریز بنانی ہے، تو آپ آبجیکٹو یا ان بائسڈ یا انفیوریبل جو ہے نا وہ کیسے رہ سکتے ہیں؟ اٹ از ناٹ پاسبل. اس کے بعد جو اگلا اسکول آف تھاٹ آتا ہے نا جی یہ ولیم جیمز کا ہے، بہت بڑے جو ہے وہ نام ہے سائیکالوجی کے اندر، اور اس کو ہم جی فنکشنلزم کہتے ہیں. اصل میں یہ جو اسکولز آف تھاٹ ہے نا یہ کوئی چھوٹی سی چیز نہیں ہے کہ جن کو ہم نہ صرف 2 لائنیں یا 4 پوائنٹس لکھے ہونے کو ہم نے اسکول آف تھاٹ کور کر لی ہے. ہنڈریڈ آف بکس جو ہے نا ان کے اوپر موجود ہیں، ریسرچ کی، تھیریز کی، ان کے اوپر موجود ہیں، انہی صحفان کے اوپر جو ہے انہی اسکولز آف تھاٹ کے اندر. اور ہر دفعہ ان کے اوپر نئی ریسرچ ہو رہی ہے، نئے لوگ ان اسکولز کو اڈاپٹ کر رہے ہیں یا ماڈیفائی کر رہے ہیں. تو ہم نے اصل میں دیکھنا ہے کہ بیسکلی جو ہمارے لیے اہمیت کے حامل پوائنٹ ہیں جن کی بنیاد پہ ہم اپنے ذہن میں رکھ سکیں کہ جناب فنکشنلزم کیا ہے، اس کے اندر بیسک ایزمپشنز کیا ہیں، وہ اسٹرکچرلزم سے فرق کتنا ہے، اس کا کہاں کہاں اس ڈس ایگری کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور اس کے جو ہے نا پروپریٹر جو ہے، اس کے پھیلانے والے، اس کے ماننے والے، اس کو بنانے والے کون کون سے لوگ ہیں، یہ ہم نے ایم سی کیوز کے حوالے سے یاد رکھنے ہیں. ڈیفینیشن جو ہے اس کی ہم یوں کر سکتے ہیں: تھیوری آف مینٹل لائف اینڈ بہیویئر دیٹ از کنسرنڈ ود ہاؤ این آرگنزم uses its perceptual abilities to function in its environment. اب یہ اس کو دیکھیں، اب فنکشنلزم ہے، یہ اس کا نام جو ہے آپ دیکھیں فنکشنلزم، وہ پچھلے کا نام جو تھا وہ اسٹرکچرلزم تھا. یہ کہتے ہیں کہ بیسک ایزمپشن یہ ہے کہ اصل میں نا جی جو مینٹل اسٹرکچر وغیرہ ہے نا جس کو ہم کہتے ہیں کہ جی پروسیس جو ہے ان کا ایک اسٹرکچر ہے، اس کو ہم توڑ سکتے ہیں. پہلے تو یہ کہتے ہیں کہ آپ ہیومن بیہیویئر کو توڑ نہیں سکتے، اور دوسرے نمبر پر دیر سے کہ آپ ہیومن بیہیویئر کو توڑ تو سکتے نہیں، اور اصل میں جو میٹر کرتی ہے چیز وہ ہیومن بیہیویئر کے پارٹس کا، مینٹل پروسیس کے پارٹس کا اسٹرکچر نہیں میٹر کرتا. اسٹرکچر میٹر نہیں کرتا بلکہ فنکشن میٹر کرتا ہے کہ وہ جو پروسیسز ہیں وہ کیے کیسے جا رہے ہیں یہ میٹر نہیں کرتا، وہ جو ہے نا وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کس لیے کیے جا رہے ہیں وہ میٹر کرتا ہے. یعنی کہ فنکشن میٹر کرتا ہے، اسٹرکچر میٹر نہیں کرتا. اس تھیری کو ہم یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ یہ چارلس ڈارون جو ہے ان کے انفلوئنس کے زیر اثر جو ہے نا یہ تھیری جو ہے نا وہ پیش کی گئی تھی. اور اس کو ہم اس چارلس ڈارون جو ہے نا ان کی تھیری جو نیچرل سلیکشن کی 19ویں صدی کی جو بہت مشہور تھیری تھی اس کے زیر اثر انہوں نے بھی اس کا تھوڑا سا اثر قبول کیا. ان کے ولیم جیمز کے بارے میں پڑھتے ہیں جی. یہ امریکن بورن سائیکالوجسٹ تھے. کیمسٹری، فزیولوجی، اناٹومی، بایولوجی اینڈ میڈیسن کے اندر انہوں نے پڑھا. کمبائنڈ ہز اسٹڈی آف فزیولوجی اینڈ فلسفی ٹو کریٹ سائیکالوجی. انہوں نے دونوں چیزوں کو آپس میں ملایا اور پھر اپنا اسکول آف تھاٹ ڈیولپ کیا، اپنی پرسیپشن ڈیولپ کی سائیکالوجی کے بارے میں. یہ ان کے بارے میں تھوڑا سا بتایا گیا کہ ہارورڈ یونیورسٹی کے اندر انہوں نے کیا کیا. یہ ان کی میجر پرسیپشن ہے، ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اسٹرکچر از ناٹ امپورٹنٹ ریدر فنکشن ایکسپلین دا بہیویئر. اسٹرکچر امپورٹنٹ نہیں ہے، فنکشن بہیویئر کی بات ایکسپلین کرتا ہے. کانشیسنیس اور ایکسپیرینسز کین ناٹ بی بروکن انٹو پارٹس. جیسے وہ اسٹرکچر والے کہتے ہیں کہ ان کو پارٹس میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی پارٹس میں اس کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا. ہیومن مائنڈ فنکشن is to make adjustment for man in his environment. اصل میں
انسان کا مائنڈ جو ہے اس کا کام کیا ہے، اس کا فنکشن کیا ہے؟ اس کا فنکشن یہ ہے کہ وہ انسان کو انوائرمنٹ میں ایڈجسٹمنٹ میں مدد دے. Human mind continuously passing through a chain of perceiving, experiencing, associating, foregoing or stopping. انسان کا دماغ ایک مسلسل ایک سیریز میں چل رہا ہے. وہ کسی چیز کو پرسیو کرتا ہے، اس کا ایکسپیرینس کرتا ہے، اس کو کسی ایسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کرتا ہے جس کا اس نے پہلے سے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے. پھر اس ایکسپیرینس کی بنیاد پر وہ یا تو اس کام کو کرنا چھوڑ دیتا ہے یا اس کے اندر آگے چلا جاتا ہے، اس کو ریپیٹ کرتا ہے. یہ اس کی میجر ایزمپشن ہے جی. یہ اس کے بارے میں تھوڑا سا اور بات کی گئی ہے جیمس کے بارے میں کہ جیمس سجیسٹڈ دیٹ وین وی ریپیٹ سم تھنگ سیورل ٹائم، جب ہم کسی چیز کو بار بار کرتے ہیں، our nervous systems are changed so that each time we open a door it is easier to open than it was last time. آپ جب کسی کام کو بار بار کرتے ہیں نا جی، وہ آپ کے نروس سسٹم کے لیے آسان کام بن جاتا ہے، جلدی کر دیتا ہے وہ اس کو. یعنی کہ وہ جتنا ریپیٹ کریں گے اتنا آسان بن جائے گا. مثال یہ کہ آپ دروازے ایک دفعہ کھولتے ہیں، دوسری دفعہ آپ کھولتے ہیں تو آپ کو یہ کام کرنا آسان لگتا ہے. تو یہ ریپیٹڈ ایکشن جو ہے نا جی، وہ بیہیویئر میں تبدیلی لانے میں مدد دیتے ہیں. اس کو ہم یوں انٹرپریٹ کر سکتے ہیں. اس کے میرٹس جو ہے نا جی، ان کو ہم دیکھتے ہیں. یہ زور دیتا ہے فنکشنلٹی پر کہ کام کیسے کیا جائے. Only those things should be included in course which could be taught through behavior modification. آپ صرف ان چیزوں کو شامل کریں کورس کے اندر، اگر ہم اس کی ایجوکیشنل انٹرپریٹیشن کریں کہ آپ صرف ان چیزوں کو شامل کریں کورس کے اندر جن کو آپ بیہیویئر موڈیفیکیشن کے ذریعے پڑھا سکیں، جن کو پڑھایا جا سکے، جن کو ٹرانسمٹ کیا جا سکے. Stress should be on needs of student rather than on subject matter. اب سبجیکٹ میٹر بہت وسیع ہے، ایک اسٹرکچر ہے پورا ایک سبجیکٹ کا. آپ اس میں سے وہ چیزیں لیں، آپ اس میں سے وہ فنکشن جو ہے نا وہ انٹرپریٹ کریں، ان فنکشن کو آگے ٹرانسمٹ کریں جو کہ اسٹوڈنٹ کی نیڈز کے مطابق ہیں. اب جب اسٹوڈنٹ کی نیڈز کے مطابق کی بات ہوئی تو اصل میں کیا ہوا کہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اسٹوڈنٹ سینٹرڈ اپروچ کی جانب ایک ٹیچر کو کانسیپٹ دیا اسٹوڈنٹ سینٹرڈ اپروچ کا. تو اگر ایم سی کیوز آتا ہے کہ اسٹوڈنٹ سینٹرڈ اپروچ جو ہے نا وہ کس اسکول آف تھاٹ کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے تو ہم اس کو یوز کریں گے. It introduced new methods for studying human behavior like scientific inquiry and objective interpretation. اب جب فنکشن کی بات ہوئی تو وہ جو تھا اسٹرکچرلزم، اس کے ذریعے تو واحد میتھڈ جو تھا نا وہ تھا کہ آپ ہیومن بیہیویئر جو ہے نا جی اس کو آپ نے انٹروسپیکشن کے ذریعے، جو بندہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے وہ اپنے حالات بتا رہا ہے، اپنا بیہیویئر بتا رہا ہے خاص سچویشن کے اندر، آپ نے اس کو رپورٹ لینی ہے، رپورٹ سننی ہے اور آگے رپورٹ کر دینا ہے. کوئی تھیوری بنا دینی ہے، کوئی جرنلزم بنا دینی ہے. لیکن انہوں نے کچھ اور ٹول جو ہے نا وہ دی ہے کہ آپ سائنٹیفک انکوائری کے ذریعے بھی کسی کا بیہیویئر چیک کر سکتے ہیں، آپ آبجیکٹیو انٹرپریٹیشن کر سکتے ہیں کسی کو دیکھ کر جس کا آپ بیہیویئر نوٹ کر رہے ہیں، جس کا بیہیویئر آپ اپنے سامنے. یہ ٹیکنیکس بھی انہوں نے ڈیولپ کی کہ یہ جو ٹیکنیکس تھی ان کے ذریعے بھی آپ بیہیویئر نوٹ کر سکتے ہیں. کوشچنیئر، انوینٹری، مینٹل ٹیسٹ وغیرہ جو ہے نا یہ سامنے آئے. گیو اے نیو ڈائمینشن ٹو دا فیلڈ آف سائیکالوجی. انہوں نے سائیکالوجی کی فیلڈ کو ایک نئی ڈائمینشن دی. وہ تھی کہ آپ جو ہے نا وہ تعلیم کا مقصد جو ہے یا مینٹل پروسیس کا جو مقصد ہے وہ انسان کا انوائرمنٹ میں ایڈجسٹ ہونا ہے. سو جب انہوں نے جب یہ بات کی تو سائیکالوجی کا اسکوپ جو ہے نا وہ وائڈنڈ ہو گیا، ذرا وسیع ہو گیا. paved way for practical applicability of psychology in terms of applied research and education like problem solving. جب آپ فنکشن کی بات کرتے ہیں تو آپ اپلائیڈ چیزوں کی بات کرتے ہیں، تو اس نے ایجوکیشن کے اندر اپلائیڈ ریسرچ کو بھی متعارف کروایا، جیسے کہ پرابلم سالونگ کے ذریعے بھی آپ جو ہے نا مختلف جو ہے وہ بیہیویئر نوٹ کر سکتے ہیں. یہ ہماری تیسرا آج کا سکول ہے جس کو ہم جان واٹسن کے نام سے جو ہے وہ جانتے ہیں. بیہیویئرزم. دو لوگ ہیں، ایک بی ایف اسکنر ہیں اور ایک یہ صاحب ہے جنہوں نے اس اسکول آف تھاٹ کو جو ہے وہ سامنے لے کے آئے. اب اس کی بیسک ایزمپشن جو ہے وہ ہم یہاں پڑھتے ہیں. یہ کہتے ہیں، یہ ان دونوں سے ڈفر کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جی جب آپ سول اور کانشینس کی اسٹڈی کی بات کرتے ہیں
तो साइकोलॉजी साइंस नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि जो कॉन्शियसनेस है या सोल है, ना तो उसको आप देख सकते हैं ना उसको आप मैयर कर सकते हैं। तो एक साइंस ऐसा इल्म हो ही नहीं सकता जो फिजिकल नहीं है, जो ऐसे सोच कर बात करने वाला है, जो कि ऑब्जेक्टिव नहीं है, जिसकी फिजिकल कोई किसी चीज की एग्जिस्टेंस नहीं है, उस पर आप साइंस अप्लाई नहीं कर सकते। तो इन्होंने कहा कि बेटर टू डिफाइन साइकोलॉजी एज अ स्टडी ऑफ मेजरेबल एंड ऑब्जर्वेबल बिहेवियर, कि आप जिस बिहेवियर की बात कर रहे हैं ना, जिसकी स्टडी को साइकोलॉजी, जिसकी स्टडी को होना चाहिए, जिसको आप स्टडी का नाम दे रहे हैं, वो ऑब्जर्वेबल भी होनी चाहिए और मेजरेबल भी होनी चाहिए। यानी कि जो बिहेवियर हम कहेंगे, बिहेवियर जिसको डिफाइन करेंगे ना, तो वो बिहेवियर ऑब्जर्वेबल भी होना चाहिए और मेजरेबल भी होना चाहिए। फिजिकली आपके सामने वो बिहेवियर आपको नजर आए, आप उसका एक्सपीरियंस करें, फिर वो बिहेवियर काउंट होगा और उस बिहेवियर की स्टडी को हम साइकोलॉजी कहेंगे। दे से ये यहाँ पर जब इन्होंने ये कहा तो सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट थे, जैसे मेंटल हेल्थ था, सोल था, इमेजेस थे, आइडियाज थे, ये सारे के सारे शैटर हो गए जो पिछले दोनों स्कूलों ने हमें दिए थे। ये स्कूल जो है जी, ये हमें ये भी बताता है कि बिहेवियर जो है ना जी, आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं खास किस्म की कंडीशंस अप्लाई करके। इसके अंदर आगे जाके ना लर्निंग, जो पूरा एक लर्निंग के स्कूल्स है, लर्निंग की थ्योरीज है, वो डेवलप हुई थी। जैसे कि आपने कभी सुना होगा कि वो एक चूहा जो है, वो इन्होंने उस पर एक्सपेरिमेंट किया था कि चूहा जो उसके साथ जो है ना, उसका बाय चांस जो है ना, उसका पैर लगवाया गया पहले उसके ऊपर, एक जिसके अंदर वो कैद था, उसकी एक की के ऊपर जब उसने पैर मारा तो वो खुल गया। तो अब जब वो हर टाइम जब वो कोशिश करता है पैर मारने की, तो वो जितनी दफा खुलता है ना, अगर उसको लगता है कि ये खुल गया है मेरे पैर मारने से, तो वो उस पैर को दोबारा मारने की कोशिश करेगा कि मेरा डरवा जो है ना खुल जाता है। इसी तरह वो जब एक खास अमल दोहराते हैं तो उसको रोटी मिल जाती थी चूहे को, तो वो भी एक प्रैक्टिकल था कि जितनी दफा उसने उसको रीइंफोर्स किया, स्टिमुला दिया, जो उसने खुराक दी, तो जितनी दफा ज्यादा देते गए उतना ज्यादा उसका रिस्पॉन्ड जो है ना वो बढ़ता गया। तो ये कंडीशंस थी, शराइत थी कि अगर आप रीइंफोर्समेंट ज्यादा देंगे, एप्रिसिएशन ज्यादा देंगे, रिवार्ड ज्यादा देंगे तो अमल दोहराया जाएगा। अगर वो आप रिवार्ड ज्यादा नहीं देंगे तो वो अमल खत्म हो जाएगा। तो ये इस तरह की एजम्पशन जो थी ना, इन लोगों ने पेश की थी, इस तरह की चीजें इन लोगों ने सामने लेके आई थी। तो बेसिकली ये उससे जो डिफर करते हैं, तो ये 3 पॉइंट्स जो मैंने आपको दिए उसकी बुनियाद पर बिल्कुल क्लासिकल एंड ऑपरेंट कंडीशनिंग, ये हमारी लर्निंग थीरीज के अंदर आएंगी दोनों। अब इसके मेरिट्स देख लें कि ये ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन को जो है इन्होंने मुतारफ करवाया साइंटिफिक लुक देके और स्टडी ऑफ बिहेवियर की बात करके। जब आप स्टडी ऑफ ऑब्जर्वेबल बिहेवियर की बात करते हैं तो वो बिहेवियर आपके सामने है, वो मोर कॉन्क्रीट है, वो एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, कॉन्क्रीट शक्ल में आपके सामने है, वो आप उसको स्टडी कर सकते हैं। तो जो चीज आपके सामने है आप उसको बहुत ज्यादा साइंटिफिक तरीके से स्टडी कर सकते हैं। और इसी तरह के जी, एस्टेब्लिश द रोल ऑफ एनवायरनमेंट इन द डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड बिहेवियर एंड दस इम्पैक्टेड ग्रेटली ऑन ऑल एजुकेशनल प्रोग्राम्स एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर टीचर्स। जब इन्होंने ये बात वाजे कर दी कि खास किस्म का एनवायरनमेंट पैदा करके खास किस्म के रिजल्ट लिए जा सकते हैं, खास किस्म का बिहेवियर तश्कील दिया जा सकता है, तो इससे क्या हुआ कि एक पूरे का पूरा एजुकेशनल प्रोग्राम्स पर एक इम्पैक्ट पड़ा और ट्रेनिंग प्रोग्राम जो टीचर्स के लिए होते हैं उस पर भी इम्पैक्ट पड़ा। द कॉन्सेप्ट लाइक डीलिंग विद मेंटल सिक चाइल्ड, प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड एंड इंडिविजुअल डिफरेंसेस वर ऑल टुगेदर चेंज्ड। इनसे पहले ये होता था कि कहा जाता था कि ये जो मेंटल हेल्थ है या जी डिफरेंसेस है इंडिविजुअल, ये टोटली इनका ताल्लुक दिमाग के साथ है, इनका हालात के साथ या कंडीशन के साथ या सिचुएशंस के साथ ताल्लुक नहीं है। लेकिन जब इन्होंने इन्वायरमेंट की बात की तो पता लगा कि उस चीज का भी ताल्लुक है। तो इनके जो बिहेवियर, जो ऑब्जर्वेबल बिहेवियर होगा उसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं। तो लिहाजा इस कॉन्सेप्ट के अंदर या इन लोगों के साथ डील करने में भी तब्दीली आई बतौर टीचर्स। ये जो है जी मोटिवेशन और रीइंफोर्समेंट का रोल जो है, ये जब आप हम इसकी लर्निंग थीरीज पढ़ेंगे ना, तब जाके आप स्कूल ऑफ थॉट का मजीद भी क्लैरिफिकेशन आ जाएगी आपके जहन में। तो कि इन्होंने मोटिवेशन और रीइंफोर्समेंट यही होता है कि आप जो है ना वो दोबारा कोई चीज करते हैं
और मोटिवेशन के आप मोटिवेट करते हैं लोगों को, तो ये कहते हैं कि इन दोनों चीजों का रोल जो है ना, ये लर्निंग प्रोसेस को स्ट्रेंथन करने में या किसी अमल को दोहराने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। And it introduced new innovation in the field of education like programmed learning। ये भी लर्निंग थ्योरी में आप पढ़ेंगे कि प्रोग्राम लर्निंग वही कि कुछ खास कंडीशंस रख दी जाती हैं, कुछ खास सिचुएशंस के अंदर खास चीजों के जरिए प्रेजेंट किए जाते हैं प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शन। तो ये इन्होंने मुतारफ करवाई थी। अब वो पहले साहब के साथ इस बंदे ने भी इसके अंदर काम किया, तो ये बी एफ स्किनर हैं, इनका थोड़ा सा डिफरेंस था उनके साथ। इन्होंने कहा वाटसन को दैट, पहले नंबर पर ये वाटसन के साथ एग्री करते हैं कि साइकोलॉजी शुड बी ओनली ऑब्जर्वेबल एंड मेजरेबल बिहेवियर, कि मेजरेबल बिहेवियर और ऑब्जर्वेबल बिहेवियर को ही आप साइकोलॉजी कहें। लेकिन डिफरेंस जो था जी, इन्होंने कहा कि रीइंफोर्समेंट जो है ना, उसको यूज करके आप जो है और अपना डिजायरेबल बिहेवियर जो है वो हासिल कर सकते हैं। रीइंफोर्समेंट क्या है? एनीथिंग दैट फॉलोज अ रिस्पॉन्स एंड मेक्स दैट रिस्पॉन्स मोर लाइकली टू अकर, कि आप एक खास रिस्पॉन्स हासिल करते हैं और आप ऐसी कंडीशंस पैदा करते हैं कि आपको लगे कि ये वाला रिस्पॉन्स बहुत हद तक हमारे सामने आएगा, तो ये रीइंफोर्समेंट है। इसकी एग्जांपल यहाँ पे लिखी है कि आप ए ग्रेड हासिल करते हैं पहले अपने टेस्ट में, रीइंफोर्सर जो है वो ये है कि आपको आपके पेरेंट्स जो है ना वो 100 रुपए दे देते हैं। अब रिजल्ट ये है कि यू स्ट्राइव टू गेट एन ए ऑन ऑल अदर टेस्ट, आप हर दूसरे टेस्ट में ए लेना हासिल करेंगे, किस चीज की होप करते हुए कि हमें वही रीइंफोर्समेंट मिले, वही रीइंफोर्सर हमारे सामने आए, हमें पता लगे उसका, हमारे जो है ना हमें वही चीज मिले। तो ये तीनों स्कूल ऑफ थॉट्स की जो मैंने डिफरेंसेस आपको बताए या इनके अंदर जो पर्सन्स के नाम लिए, इनको आपने ज़हन में रखना है। और जो वो दूसरा फंक्शनल जो था उसके अंदर जॉन डेवी जो था वो भी एक कंट्रीब्यूटर था, उसको खुसूसी तौर पे याद रखना है कि जॉन डेवी का ताल्लुक किस स्कूल ऑफ थॉट के साथ था। तो इन तीनों चारों पर्सन्स को भी याद रखना है, इनकी बेसिक अजम्पशन को भी याद रखना है कि इनके बेसिक ख्यालात इस स्कूल ऑफ थॉट के क्या थे और इनके आपस में डिफरेंसेस क्या थे। और देन साइकोलॉजी के ऊपर जो हमारे रिलेटेड अहम पॉइंट्स थे उनके ऊपर बात हुई है। कल हमारे कुछ 3 स्कूल ऑफ थॉट्स और होंगे और उसके साथ हम जो है 2 स्टैटिक स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के टॉपिक्स करेंगे इंशाल्लाह। इसी टाइम पे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत मांगूंगा। लेकिन उससे पहले अगर किसी का कोई सवाल है तो वो चैट बॉक्स में प्लीज मुझे अभी भेज सकते हैं आज के टॉपिक के रिलेटेड। नेचुरलिज्म नहीं हमने पढ़ा अभी नहीं, जॉन डेवी जो है ये है फंक्शनलिज्म में, है। अनकॉन्शियसनेस की जो एग्जांपल जो है ये हम इसके अंदर अगले टॉपिक आ रहे हैं गैसोल्टिक, उसके अंदर आप पढ़ेंगे। हम थोड़ा सा यही कह देते हैं कि गैर इरादी फेल जो है ना वो अनकॉन्शियसनेस है, या जिसको हम करने के बहुत ज्यादा आदी हो जाते हैं ना, जिसका हम जो है वो बगैर कहे बगैर सोचे जो है, या हमारा उसके अंदर मेंटल प्रोसेस बहुत तेजी से काम करता है। यस, टुडेज रिकॉर्डिंग इज एडेड। हाँ समी साहब, जो है कल ऐड आने के चांसेस जो हैं, चांसेस तो हम तो वी वर एक्सपेक्टिंग अलॉट इन द लास्ट संडे, लेट्स सी, बट वट एवर जब भी आए वी आर होपफुल कि इंशाल्लाह आएगी जल्दी। सो बी फोकस्ड, बी अटेंटिव एंड कीप स्ट्रगलिंग, कीप स्टिकिंग टू योर थिंग्स। अच्छा, मैं इन स्कूल ऑफ थॉट्स के ना जरा जो आज हमने पढ़े इनके भी और जो कल हमने पढ़ने हैं उनके भी ना एक नोट्स भेज रहा हूँ। उसके अंदर बहुत बस जो है ना वो जरूरी बात लिखी गई है, आप काइंडली उसको जरूर गो थ्रू कीजिएगा जो है क्वालिफाई के साथ।
اسی کے ساتھ جی تھینک یو سو مچ. ہیو اے نائس ویکینڈ. اللہ حافظ.